बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी गमी और खुशी, स्याह और सफ़ेद दोनों चीज़ों पे से इबारत है। ऐसा नहीं है कि एक इंसान जो है उसकी ज़िंदगी के अंदर वाइट ही हो, ब्लैक ना हो, दिन ही हो, रात ना हो, ट्रबल और प्रॉब्लम ही हो, खुशी ना हो। ऐसा इंसान कोई नहीं होता। ये अलग बात है कि हम अपना फोकस कहाँ पे बना लेते हैं। बात यह है कि मसाइल हर एक इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा हैं। इनसे इनकार बिल्कुल इर्रेशनल, गैर मंतकी, गैर अक्लमंदाना बात होगी। और मसाइल एक नहीं मुतअद्दद होते हैं। ये अलग बात है कि एक इंसान किस चीज़ पे फोकस कर लेता है। बाज़ औक़ात किसी एक मसले पे इंसान ऐसा फोकस इंसान का बनता है, इंसान हर वक़्त उसी के बारे में सोचता रहता है और उसको लगता है कि शायद उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला यही है। हालांकि वो सबसे बड़ा मसला नहीं होता। बात सिर्फ़ इतनी होती है कि वो इंसान आउट ऑफ पर्सपेक्टिव जो है, तनाजुर से हट के उस चीज़ पे फोकस कर लेता है। आउट ऑफ प्रोपोर्शन, गैर मुतनासिब अंदाज के अंदर, मुतनासिब नहीं, गैर मुतनासिब अंदाज। गैर मुतनासिब अंदाज क्या होता है? आप सालन में बहुत ज़्यादा मिर्चें डाल लें, बहुत ज़्यादा नमक डाल लें, कोई और इंग्रेडिएंट बहुत ज़्यादा डाल लें कि जिसकी वजह से वो सारा आपका खाना स्पॉइल हो जाए। हो सकता है, वैसे स्पॉइल हो सकता है। और देखें कि अब कहीं पे बना हुआ है, एक बड़ी फेवरेट डिश है, लोग हमारा मटन बड़े शौक़ से खाते हैं, उसके अंदर अगर नमक ज़्यादा डाल दिया जाए तो ज़रा मामूली सा ज़्यादा हो तो लोग खा ही लेंगे, लेकिन ज़्यादा होगा नहीं खा सकेंगे। और बाज़ जगहों पे दानिस्ता कोई चीज़ ऐसी एक्स्ट्रा डाल दी जाती है ताकि महंगी डिश जो है उसकी तरफ लोगों का रुझान कम रहे। अब बात यह है कि हम बाज़ किसी मसले पे फोकस कर लेते हैं और उस मसले पे, हालांकि मसला बड़ा मामूली होता है, लेकिन हमारा फोकस उसको बहुत बड़ा बना देता है। हमारी कंसंट्रेशन उसको बहुत बड़ा बना देती है। हमारा हर वक्त उसके बारे में सोचते रहना उसको बहुत बड़ा बना देती है, उसको बहुत मैग्नीफाई कर देती है, उसको आउट ऑफ प्रोपोर्शन जो बना देती है, उसे राई का पहाड़ बना देती है। अब इंसान ये समझता है कि मेरी ज़िंदगी से अगर ये निकल जाए तो मेरी ज़िंदगी बहुत बेहतर हो जाएगी, बल्कि मैं शायद उस वक़्त जीना शुरू करूँगा कि जब मेरी ज़िंदगी से ये मसला हल हो जाए, और जब मेरी ज़िंदगी से ये मसला भी हल हो जाए, और जब मेरी ज़िंदगी से ये मसला भी हल हो जाए, और ये उस अंदाज़ के अंदर हल हो जिस अंदाज़ के अंदर मैं चाहता हूँ। किस अंदाज़ के अंदर हल हो? जिस अंदाज़ के अंदर मैं चाहता हूँ। अमूमन ये उस वक्त होता है जब हमारा किसी दूसरे इंसान से कॉन्फ्लिक्ट हो। जब हमारा किसी दूसरे इंसान से कॉन्फ्लिक्ट हो तो उस वक्त ये होता है कि एक इंसान जो है वो बहुत ही ज़्यादा उसके बारे में सेंसिटिव हो जाता है। ये भी देखने में आया है कि जब एक इंसान का कॉन्फ्लिक्ट जो है किसी बड़े और तगड़े बंदे के साथ हो तो इंसान अपने आप को बड़ा कंट्रोल के अंदर रखता है, लेकिन जब एक इंसान का कॉन्फ्लिक्ट बड़े कमज़ोर इंसान के साथ हो, अपने से कमज़ोर इंसान के साथ हो, तो इंसान उसके बारे में बड़ा टची हो जाता है, बड़ा सेंसिटिव हो जाता है। और एक इंसान जो है हर सूरत हर कीमत जो है उस इंसान को कह लें कि वो करना चाहता है, बिल्कुल रास्ते से हटाना चाहता है। और इंसान ये समझता है कि मैं शायद मुझे इस इंसान को या इस मसले को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करना है। क्या करना है? मुझे इस मसले को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करना है। ये जो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करने की जो रिट है ना, आप यकीन कीजिएगा बेशुमार लोग इसकी नज़र हो गए हैं। बेशुमार लोग कि जो लोग कहते थे कि मैंने इस मसले को हमेशा हमेशा के लिए हल करना है, मसला हल नहीं हुआ, बंदा हल हो गया है। मसला अपनी जगह पे कायम है, बंदा हल हो गया है। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि ये सोच इख्तियार करना
کہ مجھے اس مسئلے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے، مجھے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حل کرنا ہے، یہ بڑی غلط اپروچ ہے۔ وی ہیو ٹو لرن ٹو لیو ود دا پرابلم، ہمیں مسائل کے ساتھ جینا سیکھنا ہے۔ ہم نے مسائل کو بڑا ٹیکٹ فلی بڑی ذہانت کے ساتھ، بڑی حکمت اور دانائی کے ساتھ ہم نے مسائل کو مینیج کرنا ہے۔ بہت سارے ایسے مسائل ہوتے ہیں جو مسائل بہت چھوٹے ہوتے ہیں، ہمارا فوکس، ہماری کنسنٹریشن اس کو بہت بڑا بنا دیتی ہے، اور ایک انسان جو ہے پھر اس پہ ایسا کہہ لیں کہ اس پہ ایسی ضد اختیار کر لیتا ہے کہ جو ضد پھر اس انسان کہتا ہے یا میں نہیں یا یہ نہیں، اور اس صورت میں پھر کیا ہوتا ہے، انسان عموماً خود کو ضائع کر لیتا ہے، اور یا کوئی ایسی بڑی کالک اپنے منہ کے اوپر مل لیتا ہے۔ یعنی ایک انسان کوئی اپنی جان سے نہیں گیا، اور ایسا بھی نہیں ہوا کہ کوئی اس کی جو ہے ساری جمع پونجی جو ہے وہ ضائع ہو گئی ہو، لیکن ایک انسان ایسی کالک اپنے منہ کے اوپر مل لیتا ہے کہ جو کالک ساری زندگی اس کے منہ کے اوپر ملی رہتی ہے، اور لوگ پھر اس کی باتیں کرتے ہیں، دیکھیں یار اس نے فلاں موقع پہ یوں کیا تھا، اور اس نے فلاں موقع پہ یوں کیا تھا، اور یہ اس طرح کا بندہ ہے۔ اب اس نے گویا کہ تمام تر ان لوگوں کہ جن لوگوں کے علم میں یہ بات ہے، جن لوگوں کے علم میں یہ بات آئے گی، ان کے دلوں میں، ان کے دل و دماغ کے اندر اپنے لیے نفرت کے جذبات جو ہیں وہ پیدا کر لیتا ہے۔ لہٰذا یہ اپروچ بالکل غلط ہے کہ یا میں نہیں ہوں یا یہ مسئلہ نہیں ہے، اور یہ اپروچ انتہائی غلط ہے کہ مجھے اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کرنا ہے۔ یہ بالکل غلط اپروچ ہے، مجھے اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کرنا ہے، یہ بالکل غلط اپروچ ہے۔ ہمیں ٹالرنس دکھانی ہے، ہمیں قوت برداشت دکھانی ہے، ہم نے صبر و تحمل سے کام لینا ہے، اور میں نے جیسے عرض کیا کہ جیسے یہ جو مسئلہ ہے، انسان اس طرح کا جو سٹائل ہے، اس طرح کی اپروچ جو ہے، اس وقت ایک انسان اختیار کرتا ہے کہ جب ایک انسان کی جو ٹسل ہے، انسان کا جو کانفلکٹ ہے، انسان کا جو جھگڑا اور تنازع ہے وہ اپنی نسبت بہت کمزور انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ تگڑے انسان کے ساتھ تو اگر مسئلہ ذرا بڑا بھی ہو نا، اگر ایک بہت تگڑا انسان ہے، میں عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں، میں استثنائی لوگوں کی بات نہیں کر رہا، استثنائی لوگ جو ہیں، استثنائی کیسز میں تو ایک انسان جو ہے اپنے سے بہت بڑے بندے کو قتل کر دیتا ہے، یا قتل کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا اس کے منہ پہ تھپڑ دے رسید کر دیتا ہے۔ میں عام کیسز کی بات کر رہا ہوں، میں استثنائی کیسز کی بات نہیں کر رہا۔ عام لوگوں میں یہ دیکھا گیا ہے، جب ان کا جو کانفلکٹ ہے، جب ان کا جو جھگڑا اور تنازع جو ہے وہ تگڑے بندے کے ساتھ ہے، تو وہ بڑے مسئلے کو بھی پی جاتے ہیں، وہ بڑی انسلٹ کو بھی پی جاتے ہیں، وہ بڑے نقصان کے اوپر بھی بڑا صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ لیکن وہی نقصان سب جو ہے کسی بڑے کمزور انسان کے ساتھ سے پہنچے تو ایک انسان جو ہے بالکل عدم برداشت کا مظاہرہ کرتا ہے، اور انسان کہتا ہے میں اس کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ یہ ساری زندگی یاد رکھے گا۔ اور یہ تو ہو گیا لوگوں سے ہماری کانفلکٹ جو ہیں۔ ویسے بھی اس کے علاوہ بھی کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ یوں بھی میں نے دیکھا ہے کہ ایک انسان جو ہے بلی اور کتے کے اوپر اس کو ایسا غصہ آ گیا کہ اس نے اس کو قتل کر دیا، مار دیا۔ تو اب یہ جو ہے ایک بلی اور کتے کو مار دینا جو ہے، اب آپ یہ دیکھیں کیا معمولی بات ہے؟ انسان اگر کسی کو مارتا ہے اس انداز کے اندر تو بہت ہی وہ بیوقوف آدمی ہے، عقل مند انسان قطعاً بھی نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے ہمیں بیوقوف انسان نہیں بننا چاہیے، ہمیں عقل مند انسان بننا چاہیے۔ مسائل چھوٹے چھوٹے ہیں، مسائل کو چلنے دیں۔ ہاں، جو آپ آسانی سے حل کر سکتے ہیں تو آپ ان کو کر لیں۔ یہ بھی بالکل غلط ہوگا کہ ہم نے خواہ ہی ان کو اپنے ساتھ چلانا ہے۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسئلہ چھوٹا ہے، بہت بڑی طاقت میں اس پہ خرچ کرنے جا رہا ہوں، تو بہتر